बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शाम टीवी के नाजरीन को एक मरतबा फिर खुश आमदीद कहते हैं। योम आशूरा 10 मुहर्रमुल हराम को खुसूसी अहमियत हासिल है। इसे योम आशूरा के नाम से पुकारा जाता है। 10 मुहर्रमुल हराम को आशूरा कहने की एक वजह यह भी है कि इस दिन अल्लाह पाक ने 10 अंबिया किराम को एजाज़ो इकराम से नवाजा था। नाजरीन, आपको योम आशूर रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की मुबारक सुन्नतें और निस्बतें बताने जा रहे हैं, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है आप इस वीडियो को आखिर तक मुलाहजा करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को लाइक करें। नाजरीन, योम आशूरा ये दिन बनी इसराइल की ईद का दिन था। रिवायत है हजरत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह आशूरा के दिन कुत्तान के कपड़े पहनते और इस्मत सुरमा लगाया करते थे। अहद रिसालत में योम आशूरा को कुछ यूं मनाया जाता था। ज़माना जahलियत में कुरैश योम आशूरा का रोज़ा रखते। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम भी इस दिन रोज़ा रखा करते थे और इसी दिन काबतुल्लाह शरीफ का गिलाफ तब्दील किया जाता। खैबर और मदीना मुनव्वरा में यहूदियों की बहुत बड़ी तादाद आबादी, चूँकि उनका ताल्लुक बनी इसराइल से था और बनी इसराइल योम आशूरा ही फ़िरऔन से निजात पाने की वजह से इस दिन को बतौर ईद मनाया करते और रोज़ा रखा करते थे। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम मदीना पाक तशरीफ लाए तो आपने देखा कि यहूदी भी आशूरा के दिन रोज़ा रखते हैं। आपने पूछा कि आज के दिन रोज़ा क्यों रखते हो? यहूदियों ने अर्ज़ की, ये अज़मत वाला दिन है। ये वो दिन है जिसमें अल्लाह पाक ने बनी इसराइल और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दुश्मन फ़िरऔन को गर्क किया था और मूसा अलैहिस्सलाम को निजात दी। तो हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने शुक्राने में इस दिन का रोज़ा रखा था और हम भी इस दिन का रोज़ा रखते हैं। तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हम मूसा अलैहिस्सलाम के तुमसे ज़्यादा हकदार हैं। चुनाचे आपने इस दिन रोज़ा रखा और लोगों को रोज़ा रखने का हुक्म भी दिया, लेकिन साथ में ये बात भी फरमाया कि यहूद की मुशाहबत से बचने के लिए तुम एक दिन पहले रोज़ा रख लिया करो और साथ में आशूरा का या आशूरा का रोज़ा रखने के बाद एक दिन मजीद रोज़ा रख लिया करो, ताकि यहूद की मुखालफत भी लाजिम आ जाए। नाजरीन, इंसान तो इंसान, चरिंद परिंद हत्ता के वाशी जानवर 10 मुहर्रमुल हराम योम आशूरा का एहतराम ताज़ीम करते हैं। और बाद बुजुर्गों ने कहा कि 10 मुहर्रमुल हराम को ये वहशी जानवर भी रोज़ा रखते हैं। अजीम ताबई बुजुर्ग हज़रत सैयदना कैस बिन उबाद रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मुझे ये बात पहुंची कि वहशी जानवर 10 मुहर्रम का रोज़ा रखते थे। सैयदना फता बिन शख्ज़फ रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते हैं, मैं रोज़ाना चींटियों के लिए रोटी तोड़ के डालता था। जब 10 मुहर्रम का दिन आता तो चींटियाँ वो रोटी के टुकड़े नहीं खाती थी। हज़रत अबुल हसन अली बिन उमर क़ुज़वैनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, 10 मुहर्रम को चींटियाँ भी रोज़ा रखती हैं। अब्बासी खलीफा अल कादिर बिल्ला के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला पेश आया। उनको बड़ी हैरत हुई तो पूछा, उन्होंने फरमाया 10 मुहर्रम के दिन चींटियाँ रोज़ा रखती हैं। हज़रत अल्लामा इब्न नासिर ने भी लिखा कि मुहर्रमुल हराम को एक शख्स गांव आया। लोग उस वक्त जानवर ज़बा कर रहे थे। उसने वजह पूछी तो गांव वालों ने बताया, आज वहशी जानवर रोज़े से हैं, हमारे साथ चलो, हम तुम्हें दिखाते हैं। उन्होंने उस आदमी को एक बाग में ले जाकर खड़ा कर दिया। उसका बयान है कि असर के बाद हर तरफ से वहशी जानवर आने लगे और बाग को घेर लिया। उनके सर आसमान की तरफ उठे हुए थे। किसी एक ने भी उस गोश्त में से कुछ नहीं खाया। जो ही सूरज गुरूब हुआ वो वहशी जानवर गोश्त पर टूट पड़े और जल्दी ही सब कुछ खा गए। तो पता चला कि योम आशूरा वो दिन है कि जब अहले ईमान और उनके साथ यहूद हत्ता के वहशी जानवर भी योम आशूरा का एहतराम करते हैं। नाज़रीन, हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रदी अल्लाहु अन्हु का फरमान है, आशूरा के दिन जो 1000 मरतबा सूरह इखलास पढ़े तो उसकी तरफ रहमान अल्लाह तबारक व तआला नजर रहमत फरमाएगा और जिसकी तरफ रहमान नजर फरमाए उसे कभी अजाब नहीं देगा। नाज़रीन, आप जानते हैं जब अल्लाह रब्बुल आलमीन नजर रहमत फरमाएगा इस दिन 1000 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने की वजह से, तो अल्लाह हम सब की सारी मुश्किलात को आसान फरमा देगा। योम आशूरा ही को हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई, लिहाजा इस दिन तौबा व इस्तिग़फ़ार की कसरत करनी चाहिए और बारगाह इलाही से
توبہ پر قائم رہنے کی دعا مانگنی چاہیے اور یوم عاشورہ کو بالخصوص عصمت سرما لگانا چاہیے کہ اس کی برکت سے آنکھیں نہیں دکھیں گی۔ ناظرین، تفسیر روح البیان میں یہ بات مذکور ہے، ایک بار 10 محرم الحرام نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد مسجد نبوی میں ایک ستون کے قریب آپ صلی اللہ علیہ وبارک وسلم تشریف فرما ہو گئے۔ صحابی ابن صحابی حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی آپ کے برابر میں بیٹھے تھے۔ مؤذن رسول حضرت سیدنا بلال حبشی نے اذان دینا شروع کی، اور جب انہوں نے اشہد ان محمد رسول اللہ کہا، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے دونوں انگوٹھوں کے ناخنوں کو اپنی دونوں آنکھوں پر رکھا اور کہا، قرۃ عینی بک یا رسول اللہ۔ جب حضرت سیدنا بلال حبشی اذان دے چکے تو آپ نے ارشاد فرمایا، اے ابو بکر، جو شخص ایسا کرے جیسا تم نے کیا، اللہ پاک اس کے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرمائے گا۔ اور ناظرین، جب گناہ معاف ہونے کی بات ہو تو اس سے صغیرہ گناہ مراد ہوتے ہیں، کبیرہ گناہ کے لیے ہمیشہ توبہ کرنا پڑتی ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق کی اس ادا کو ادا کرتے ہوئے یوم عاشورہ جب بھی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم نام نامی سنیں، آپ کی ذات پر درود و سلام پڑھیں اور اپنے انگوٹھوں کو چوم کر اپنی آنکھوں پر لگائیں۔ ناظرین، ماہ محرم میں 10 دنوں تک خصوصاً 10ویں کو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ دیگر شہدائے کربلا کو اصالہ ثواب کرتے ہیں۔ کوئی شربت پر فاتح دلاتا ہے، کوئی شیر برنج چاولوں کی کھیر پر، کوئی مٹھائی پر، کوئی روٹی گوشت پر، جس پر چاہو فاتحہ دلاؤ، جائز ہے۔ ان کو جس طرح اصالہ ثواب کرو جائز ہے، اور ان کے نام سے صدقات اور خیرات کرو، یہ سب سے بہتر ہے۔ اور بعض جاہلوں میں یہ بات بھی مشہور ہے کہ محرم میں سوائے شہدائے کربلا کے دوسروں کی فاتحہ نہ دلائی جائے۔ ان کا یہ خیال غلط ہے۔ جس طرح دوسرے دنوں میں سب کی فاتحہ ہو سکتی ہے، ان دنوں میں بھی ہو سکتی ہے۔ ناظرین، حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے گھر میں سال میں 2 محافل ہوا کرتی تھی، ایک محفل میلاد، دوسرا محفل شہادت امام حسین۔ اس دوسری محفل کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے، یہ محفل بروز عاشورہ یا اس سے ایک دن قبل ہوتی ہے، اس میں 1000 کے قریب لوگ جمع ہوتے، اس کے بعد جب فقیر آتے تو آ کر بیٹھتے، حضرت سیدنا امام حسن و حسین کی حدیث شریف میں آنے والے فضائل کو بیان کیا جاتا، پھر ختم قرآن یعنی قرآن کی تلاوت کی جاتی، 5 آیات پڑھ کر کھانے کی جو چیز ہوتی اس پر فاتحہ دلائی جاتی اور غرباء میں کھانے کو تقسیم کیا جاتا۔ ناظرین، پتہ چلا کہ یوم عاشورہ انتہائی برکتوں والا دن ہے۔ اس دن کا روزہ رکھنا چاہیے، صدقات اور خیرات کرنے چاہیے، اور بالخصوص یہ خاص توبہ کا دن ہے۔ جس طرح آدم علیہ السلام کی توبہ کو اللہ رب العالمین نے اس دن قبول کیا، ہمیں بھی اپنے گناہوں پر توبہ و استغفار کثرت سے کرنی چاہیے، اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم آپ کی ذات بابرکات پر کثرت سے درود و سلام بھیجنا چاہیے۔ ناظرین، آج آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں اپنی آراء سے آگاہ کیجیے گا۔ جن دوستوں نے ابھی تک شام ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ السلام علیکم۔